13वीं सदी ईस्वी का आगाज था जब दुनिया को तातारी फितने का सामना करना पड़ा, जिसकी क़ियादत चंगेज खान नामी एक सफ़ाक शख्स कर रहा था, जिसने अपनी जवामर्दी और खुए सितम की बदौलत दुनिया पर एक धाक बिठा रखी थी और तातारी फौज हर तुलू होने वाले सूरज के साथ कामयाबी से मुआरके सर कर रही थी। ये वो दौर था जिसने कई एक ताकतवर सल्तनतों का भरम बीच चौराहे खोल कर रख दिया था। लेकिन हम इस वीडियो के लिए आज कर्दिस्तान से आगाज करेंगे, जहां तातारी फौज ने बदतरीन कत्लेआम के बाद जब खोपड़ियों के मीनार तामीर किए तो ऐसे सफ़ाक जमाने में चरवाहों के एक कबीले ने अपने सरदार सुलेमान शाह की क़ियादत में हिजरत करके मौजूदा तुर्की को अपना मस्कन बना लिया, जहां सल्जूक खानदान के हुक्मरान सुल्तान अलाउद्दीन की हुकूमत थी, जो खुद भी इस वक्त रोमी यलगार की जद में था। उसने इन्हें गरीबुल वतन समझते हुए रहने के लिए एक जागीर बख्श दी, लेकिन वो नहीं जानता था कि कुदरत ने उनकी सूरत में इसे एक जंगजू हलीफ दे दिया है। नाजरीन, आप देख रहे हैं YouTube के इस चैनल स्प्रेड द इस्लाम को, जिसने आज की इस जेर नजर वीडियो के लिए अर्तुगरुल गाजी और उसकी औलाद को मौजू बनाने की कोशिश की है, जिसने आगे चलकर मुसलमानों पैदाइश 1188 ईस्वी में हुई और वफात 1280 ईस्वी में। आपके 3 बेटे थे, जिनमें उस्मान गाजी ने 1291 यानी अपने वालिद की वफात के 10 साल बाद खिलाफत कायम की और अर्तुगरुल के इसी बेटे उस्मान के नाम से ही खिलाफत का नाम खिलाफत उस्मानिया रखा गया। आपकी नस्ल से आगे जाके सुल्तान मोहम्मद फातेह रहमतुल्लाह भी थे, जिन्होंने 1453 में कुस्तुनतुनिया फतह किया और इसी पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशनगोई पूरी हुई। अर्तुगरुल गाजी का ताल्लुक काई कबीले से था और आपके वालिद का नाम सुलेमान शाह था। आपके 3 और भाई थे। आपकी वालिदा का नाम हाइमा था। आपकी शादी सुल्तान अलाउद्दीन की भांजी हलीमा से हुई, जिससे आपके 3 बेटे हुए। आपका कबीला सबसे पहले वस्त एशिया से अनातोलिया आया था, जहां सुल्तान अलाउद्दीन सल्जूक सल्तनत के सुल्तान थे और ये सल्जूक सल्तनत का इलाका सुल्तान अल्प अरसलान ने 1071 में बाज नतीनों को यानी जंग मलास्कर्द में इबरतनाक शिकस्त देकर फतह किया था। कुतुब तवारीख के मुताबिक जब आप अपने 400 जंगजुओं के साथ अनातोलिया जा रहे थे, तो वहां उन्होंने देखा कि 2 फौजें आपस में लड़ रही हैं। एक फौज जीत रही थी और दूसरी फौज शिकस्त खाने के करीब पहुंच चुकी थी। अर्तुगरुल ने उस वक्त अपने साथियों के साथ शिकस्त खुर्दा फौज का साथ दिया। अर्तुगरुल ने शिकस्त खुर्दा फौज का साथ महज अपनी उस फितरत की वजह से दिया कि वो कमजोरों और मजलूमों का साथ देना फर्ज समझते थे। उन्होंने ये जानने की कोशिश नहीं की कि ये फौज कौन सी है और इसके बदले क्या इनाम मिलेगा। अर्तुगरुल के हमले के बाद जीती हुई फौज शिकस्त से 2-4 हो गई और जो फौज हार रही थी वो जीत गई। इस तरह जंग का पांसा बदल गया। अर्तुगरुल ने जिस फौज का साथ दिया था वो सल्जूक सल्तनत की फौज थी और सामने मंगोलों की फौज थी। बाज मुर्खीन ने सलेबी फौज लिखा है। बहरहाल सल्जूक सुल्तान अलाउद्दीन ने अर्तुगरुल की इस बहादुरी से खुश होकर उन्हें सौगूत का इलाका जागीर के तौर पर दे दिया और अपना सरदार आला मुंतखब किया। वहां आपने सलेबियों के एक मजबूत किले को फतह किया जो हलब के करीब था। इसके बाद मंगोलों की यलगार करीब हुई तो अर्तुगरुल गाजी ने मंगोलों के एक अहम लीडर नोयान को शिकस्त दी। नोयान मंगोल बादशाह ओक्ताई खान का राइट हैंड था और ओगाई खान चंगेज खान का बेटा था। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अर्तुगरुल गाजी नाम है उस जवां हिम्मत शख्सियत का जिसने अपने किरदार और अमल के जरिए बैक वक्त न सिर्फ अपने अहद के ईसाइयों बल्कि दामने इस्लाम की आस्तीनों में छुपे हुए गद्दारों से भी जंग करके उन पर फतह पाई और बिलाखिर इसके फर्जंद अर्जुमन ने इस अजीम सल्तनत की बुनियाद रखी जो दुनिया में 600 साल से ज्यादा तक मरकज़ इस्लामिया की अलामत रही। नाजरीन,
یہ وہ عہد تھا جب سلجوق سلطنت کا عہد شباب اب عالم پیری سے گزر رہا تھا اور مختلف صوبے اپنی آزادی کا اعلان کر چکے تھے، لیکن کائی قبیلے کے اس سردار ارطغرل غازی کے خون میں جو خوئے وفاداری تھی وہ ہر آزمائش میں قائم رہی، اور اس نے کبھی بھی اپنے محسن سلطان علاؤالدین سے بغاوت کا گناہ نہ کیا۔ یہی وہ دن تھے جب 1258 میں ہلاکو خان نے خلافت بغدادیہ پر حملہ کر کے اس کو تہس نہس کر دیا، جس کی بدولت عالم اسلام کی مرکزیت ختم ہو کر رہ گئی۔ لیکن فطرت کی چالیں اپنی اور جداگانہ ہوتی ہیں، سو اسی سال اللہ نے ارطغرل کے گھر اس کے صاحبزادے عثمان کی شکل میں ایک نئی روح بھیجی، جس نے اپنی اوائل عمری میں ہی یہ محسوس کر لیا تھا کہ مسلمان ہر گزرتے دن کے ساتھ زوال آشنا ہو رہے ہیں۔ وہ جان چکا تھا کہ سلطنت سلجوق صدیوں کے سفر اور رومیوں سے جنگ کے بعد کمزور ہو چکی تھی، اور دوسری تاتاری یلغار ایک ایسا طوفان تھا جس کو روکنا غداروں سے بھرے دربار کے بس میں بھی نہ تھا۔ سو جب 1300 عیسوی میں تاتاری وحشی قبیلے نے سلجوق سلطنت پر حملہ کیا تو اس جنگ میں سلجوق سلطان اپنے انجام کو پہنچ گیا، جس کے بعد ارطغرل کا بیٹا عثمان، جس کی تربیت تاریخ کے اس عظیم اور پیدائشی جنرل نے اپنی خاص نگرانی میں کی تھی، مکمل طور پر آزاد تھا۔ سو اس عہد میں جنگی مسائل میں الجھنے کے بجائے بہترین امور مملکت چلانے کی طرف توجہ دی۔ وہ اپنے باپ ارطغرل کی جانب سے ملنے والی ذہانت اور انصاف پسندی کی وجہ سے نہ صرف مسلمانوں بلکہ غیر مسلموں کی نگاہ میں بھی ایک قابل احترام حکمران تھا، لیکن اس عہد کے بکھرے ہوئے ترک سرداروں نے اس کی امن پسندی کو اس کی کمزوری سمجھا اور رومیوں کے ساتھ ساز باز کر کے اس پر حملہ آور ہو گئے۔ لیکن انہیں جب بعد میں عثمان کے ہاتھوں پے در پے شکستوں کا سامنا کرنا پڑا تو انہیں یہ احساس ہوا کہ یہ ان کی سب سے بڑی بھول تھی، اور اب ایک ایک کر کے سب قلعہ جات ان کے ہاتھوں سے نکل رہے تھے، جو کل کی سلطنت عثمانیہ کا ایک باوقار آغاز ثابت ہوئے۔ اور پھر چشم فلک نے وہ وقت بھی دیکھا جب قسطنطنیہ یعنی موجودہ استنبول پر بھی پرچم اسلام لہرانے لگا، اور اب عیسائیوں کو اس بات کا یقین ہو چکا تھا کہ وہ اکیلے کبھی بھی اس مرد مجاہد کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ تو انہوں نے اپنی ہزیمت کا بدلہ چکانے کے لیے تاتاریوں سے مدد مانگی، جس پہ ارطغرل کے اس عظیم بیٹے نے اپنے جواں سال صاحبزادے اور خان، جو کہ ولی عہد کا منصب رکھتا تھا، اس کے مقابلے کے لیے بھیجا۔ اور یہ تاریخ اسلام کا ایک روشن باب ہے کہ اور خان نے چنگیز خان کی اولاد کو وہ عبرتناک شکست دی کہ اس کے بعد نہ ہی تو رومی اور نہ ہی تاتاری دوبارہ اس عظیم سلطنت کا رخ کر سکے، اور یوں ملت اسلامیہ کو ایک دفعہ پھر اپنی مرکزیت کے لیے قدرت نے خلافت عثمانیہ کے نام سے ایک عظیم سلطنت بخش دی، جس کا پرچم 600 سال سے زیادہ تک اسلامی عظمت کی علامت کے طور پر لہراتا رہا، اور بالآخر 20ویں صدی کے اوائل میں پہلی جنگ عظیم کے بعد آخری خلیفہ حمید سلطان کے زمانے میں اس کی سانسیں اکھڑ گئیں اور اتحادیوں نے خلافت کا خاتمہ کر دیا۔